बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज एक बहुत ही खूबसूरत किताब के साथ राजा अनवर साहब की बड़ी जेल से छोटी जेल तक। ये किताब मुझे गिफ्ट मिली अपनी प्यारी अम्मा जान के लिए, छोटा सा अनमोल तोहफ़ा जिनसे मैं बेहद प्यार करता हूँ, आपका बेटा मोहम्मद अब्दुल्ला अलमौसी। और ये जो रिसेंटली मेरी बर्थडे आई थी, इस पर अब्दुल्ला ने ये मुझे गिफ्ट दिया था। और आपको पता है ये गिफ्ट मुझे मेरे बच्चों ने किताबें क्यों दी? आपने फ़ील किया होगा कि मैंने जितनी भी किताबें आपको दिखाई हैं उनमें से कोई भी मेरी फैमिली मेम्बर में से किसी ने नहीं दी। यानी कि जो भी किताबें हैं ना, मेरी फ्रेंड्स ने दी हैं, मेरे हस्बैंड ने दी हैं। और मुझे इसी से अंदाज़ा कर लें कि मेरे, हालांकि मेरी बहनें भी हैं, भाई भी, वो मुझे और तोहफे देते हैं, लेकिन किताब कभी किसी ने नहीं दी ना। और मुझे इस चीज़ का बड़ा फ़ील होता था। मैंने अपने बेटे से एक दफ़ा ये ज़िक्र किया, मैंने कहा मुझे बड़ा ही फ़ील होता है ना कि मेरी फैमिली में से किसी ने मुझे किताबें नहीं दी। ससुराल में से हालांकि मुझे मिली देवर की तरफ से बुक्स बर्थडे वगैरह पे। तो फिर उसने कहा कि अच्छा अम्मा, आपको जो किताबें पसंद हैं, आज वो देख रहा था आजकल मैं कौन सी किताबें पढ़ रही हूँ, तो उसने खुद ही मुझे, यानी कि बुक कॉर्नर वालों से, ये, हाँ जी, बुक कॉर्नर वालों से उसने पार्सल मंगवाया और ख़ुद ही मुझे उसने सरप्राइज़ दिया और मुझे इतनी खुशी हुई। आप देखिए, जो आप चीज़ें आप लाइक करते हैं, आप कुछ कर रहे होते हैं ना, वो आपके बच्चे भी वही चीज़ें करते हैं। और इस किताब के बारे में मैं आज आपको ज़रूर बताऊंगी, इसलिए कि मैंने इनके पब्लिशर और ये राइटर जो है राजा अनवर साहब, उन दोनों से परमिशन ली है कि मैं इस बुक के बारे में कुछ पढ़ सकती हूँ। मैंने कहा केस वगैरह ना कर देना मेरे पे, गरीब बेचारी आवाम कहाँ पे केस बुक देगी जाके। तो उन्होंने कहा कि आपको हम बिल्कुल परमिशन है। राजा अनवर साहब तो खैर बर्मिंघम में होते हैं, आजकल तो आए हुए हैं। तो उन्होंने भी कहा कि मेरी तरफ से आपको परमिशन है, और पब्लिशर ने भी कहा आप इस बुक का जो मर्ज़ी, आप जो पढ़ना चाहते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, आपको कर सकते हैं, हमारी तरफ से कोई मतलब पाबंदी नहीं है ना। तो इसलिए आज ज़रा इस किताब के बारे में मैं आपको बताऊँगी। ये किताब बुक ऑनलाइन बुक कॉर्नर से किताबें मंगवाने का तजुर्बा बेहद अच्छा रहा। एक तो उन्होंने बहुत अच्छा डिस्काउंट भी दिया और बुक भी 1 या 2 दिन बाद मिल गई, कोई मसला नहीं हुआ, कोई इश्यू नहीं हुआ। और जो उन्होंने पेमेंट भी ली, वो उन्होंने, यानी कि जब मैंने बुक रिसीव कर ली तो तब उन्होंने पेमेंट ली ना, एडवांस नहीं ली। और ये मुझे बहुत अच्छी वो लगी ना उनकी बात ना। वरना कई कहते हैं कि पहले से आप पेमेंट दें, जब आप हम पे ट्रस्ट नहीं करते तो हम आप पे कैसे ट्रस्ट कर लें, ये बात है बस, और कुछ नहीं। अच्छा जी, इसका इंतसाब इंसान के नाम जो आज़ाद पैदा हुआ, लेकिन उसे समाज की बेरहम जंजीरों, जाबराना रवायतों और बेजान रस्मों में जकड़ कर गुलाम बना दिया गया। आप यकीन करें, इनकी मैंने पहली किताब जो है ना, ये राजा अनवर साहब की मैंने पढ़ी, दहशतगर्द शहज़ादा, मुझे बहुत पसंद आई। दूसरी किताब मैंने कब्र की आगोश पढ़ी, वो मुझे बहुत अच्छी लगी, मुझे लगा वो पहले वाली से ज़्यादा अच्छी है। और जो ये तीसरी किताब है ना, ये इस कदर मुझे खूबसूरत लगी है कि मुझे ऐसे लग रहा है कि वो पहली 2 किताबों से ज़्यादा अच्छी ये किताब है, बड़ी जेल से छोटी जेल तक। इतनी सैड, इतनी इसमें ऐसे चीज़ें, पता है शायद इसलिए कि वो अफ़गानिस्तान के बारे में थी ना, कब्र की आगोश। ये पाकिस्तान की जेल के बारे में है, जो उन्होंने वहाँ पे, जो उन्होंने जेलें मतलब काटी अपनी सियासी, अपने वो जो थे व्यूज़, उनकी वजह से ना। तो इसमें ना वो शायद मतलब फ़ील हो रहा था जैसे कि थोड़ी सी होता है ना कि जैसे ये रावलपिंडी, बहावलपुर, ये चीज़ों का पता था। तो वो इसलिए ना ज़रा थोड़ी सी अपनायत सी महसूस हो रही थी कि जैसे कि हमें जगहों का, इन चीज़ों का पता था ना। तो और इसमें जो कैदियों की स्टोरीज़ हैं, आप यकीन करें आंखों में आंसू आ जाते हैं पढ़ के ना। इसका एक चैप्टर वो अभी मैं देख रही थी, ज़िंदा लाशें, इस कदर वो सैड है, इतनी सैड स्टोरीज़ हैं उसमें। और फिर बहुत ज़्यादा, यानी कि वो ना, उन्होंने वहाँ पे अपने बारे में तो मतलब क्या लिखा, ये, हाँ जी, ज़िंदा लाशें, अपने बारे में तो उन्होंने क्या लिखा, वो जो दूसरे लोग उनके साथ मिलते थे। और फिर इसमें ना कई वो लोग थे जो अब काफ़ी सियासी तौर पर ओहदों पे रहे हैं, ठीक है, उनके नाम, जो उन्होंने उनके साथ वहाँ पे जेलें काटी राजा अनवर साहब के साथ, वो सारे यानी कि बातों का ज़िक्र ना बहुत ही दिलचस्प। और अच्छा, सबसे दिलचस्प बात देखें, इतनी ज़्यादा परेशानियाँ, इतने ज़्यादा दुख देखकर भी वो हंस रहे हैं और मजाक कर रहे हैं। और ये देखें, जब तक गरीब की पीठ पर दुर्रे पड़ेंगे दुनिया भी खामोश रहेगी और हमारे बेज़मीर दानश्वर भी, लेकिन जो ही अशराफिया की बारी आएगी हर जानिब एक को हराम सा बर्पा हो जाएगा। और ये फैक्ट है, ये हकीकत है।
آپ اس سے کبھی بھی ڈینائی نہیں کر سکتے، کسی بھی دور میں نہیں آپ کہہ سکتے کہ نہیں۔ اب یہ دیکھیں، جب انہوں نے وہ دیکھا جہاں پہ پھانسی گھاٹ ہوتا تھا نا، تو اس نے کہا جب پہلی بار میں نے اس انسانی مقتل کو دیکھا تو میرا ذہن اس خوفناک جگہ کے احساس سے منجمد ہو کے رہ گیا۔ کتنی وہ ظاہر ہے وہ فیل ہوا ہوگا کہ یہاں پہ آپ کوئی بندہ ایسے کھڑا ہوتا ہے۔ وہ انہوں نے سارا بتایا کہ پھانسی کیسے دی جا رہی ہوتی ہے، اور یعنی کہ وہ ساری باتیں بڑی خوفناک لگتی ہیں، لیکن ان لوگوں کے اوپر کیا کہو کہ ان کا حوصلے دیکھو کہ وہ وہاں پہ بھی بیٹھ کے آپس میں مذاق بھی کر رہے تھے، ہنس بھی رہے تھے، انجوائے بھی کر رہے تھے، لیکن وہ بہرحال بہت زیادہ وہ لوگ جو ہے نا، انہوں نے بہت زیادہ پریشانی والا وقت گزارا، جس کو کم کرنے کے لیے شاید انہوں نے کیا، کیونکہ اگر وہ اتنے پریشانی والا وقت نہ ہوتا تو وہ یہ چیزیں محسوس نہ کرتے کہ لوگوں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے نا۔ وہاں پہ جو جیل میں رہنے والے لوگ تھے، ان کے بہت سارے دکھ بھی تو ان کو نظر آ رہے تھے نا۔ میں تو بس یہ کتاب پڑھ کے نا بہت ہی زیادہ میں سیڈ ہوئی ہوں۔ میں تو اس مشین کا ایک غیر ضروری سا پرزہ ہوں، جس کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ نہ میں پھانسی دے سکتا ہوں، نہ میں کسی کو معاف کر سکتا ہوں۔ میری جگہ کوئی بھی شخص پاؤں کی ٹھوکر سے تختہ دار کا ہینڈل گرا سکتا ہے۔ یہ اس نے جلاد سے پوچھا کہ تمہیں افسوس ہوتا تھا یہ سب کچھ کر کے؟ ہماری جیلوں میں بالعموم صبح کی اذان کے بعد پھانسی دینے کا رواج ہے۔ اس عمل کو جیل کی زبان میں پھٹے لگانا کہتے ہیں، کہ لفظ جو ہے نا میں نے بڑی دفعہ سنا تھا سوشل میڈیا پہ، تو یہ بڑے لفظ بول جاتے ہیں نا، پھٹے لگانا، تو اب مجھے پہلی دفعہ پتہ چلا کہ اس کا مطلب کیا ہے، کتنا خوفناک مطلب ہے، اور ایسے لفظ جو ہم اہم ہی بولی جا رہے ہوتے ہیں نا۔ اور یہیں آگے کہتے ہیں قوم کے اہم لوگوں، اساتذہ، افسر، ججوں اور سیاستدانوں کو جیل ضرور جانا چاہیے، دورے کے لیے نہیں بلکہ قیدی کی حیثیت سے، تاکہ وہ آج کے معاشرے اور جیل کی دنیا کا ٹھیک اندازہ کر سکے۔ لیکن آپ کو میں ایک بات بتاؤں، یہ کتابیں پڑھ کے نا، ان کی جو اپنی رائے ہے اس کو تو آپ علیحدہ سے رکھیں نا، وہ تو آپ کتابیں پڑھ کے اندازہ کریں کہ آپ ان سے متفق ہیں کہ نہیں۔ لیکن اگر کوئی میرے سے پوچھے نا، تو میں کہوں گی کہ سب سے زیادہ یعنی کہ وہ جو نا بیوقوف ہے وہ اسٹوڈنٹ، جو اپنے اسٹوڈنٹ لائف میں، اپنے اسٹڈی کیریئر میں ان چیزوں کے اندر آتا ہے، سیاسی جماعتوں کا اعلی کار بنتا ہے، اور اپنی زندگی کو کسی کہتے ہیں نا تباہ کر دیا۔ ایک بندہ ہے جو اتنا انٹیلیجنٹ تھا، یہ آپ دیکھیں یہ راجہ انور صاحب، اتنی ان کی یادداشت، ان کی ذہانت دیکھیں کہ انہوں نے اتنی تکلیفیں دیکھنے کے بعد اتنی کتابیں لکھ دیں۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر یہ اچھے حالات میں ہوتے تو اس وقت یہ بندہ کیا بن جاتا، کوئی نہ کوئی چیز ہی ظاہر ہے، کوئی ادیب بنتا، کوئی آسکر ایوارڈ ہی لے لیتا۔ مطلب یہ ہے کہ اتنی تکلیف دہ حالات میں بھی اتنا دماغ اور اتنا وہ ذہن اور اتنی وہ یادداشت رہ گئی کہ یہ سب کتابیں لکھی جا سک رہی تھی نا۔ لیکن بہت افسوس ہوتا ہے، مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ جو سیاسی جماعتیں اسٹوڈنٹس کو، بچوں کو استعمال کرتی ہیں اور ان کی زندگیاں برباد کرتی ہیں، ان کی فیملیاں پیچھے سے، ان کے سارا یعنی کہ اللہ ہی ہدایت دے ان لوگوں کو، انسان کے بس کی تو بات نظر نہیں آتی نا مجھے۔ بہرحال یہ بہت ہی خوبصورت کتاب ہے، اور اس کا مجھے بہت ان کی وہ پسند ہے۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا ان کا ہے نا، بلیک کلر ایسا ہے نا، ہر ایک چیز کے اوپر ہی وہ خوبصورت لگتا ہے۔ تو یہ ڈاکٹر معین نظامی، قبر کی آغوش، اور ڈاکٹر محمد اجمل نیازی بن باز، اور دہشت کا شہزادہ راجہ انور صاحب، یہ جاوید چودھری صاحب نے جھوٹے روپ کے درشن، اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ میں جیسے جیسے ان کی کتابیں پڑھوں گی نا، پھر میں انشاءاللہ آپ کو بتاتی رہوں گی۔ یہ بہت دلچسپ کتابیں ہیں، پڑھیں اور سبق سیکھیں، صرف میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اس کو پڑھ کے نا سبق سیکھیں، اور وہی سب سے اچھی بات ہوگی نا۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور عبداللہ آپ کا بہت بہت شکریہ اتنی پیاری سی کتاب دینے کو۔ اور دیکھو پہلے میں بڑا ہنس رہی، میں نے کہا چھوٹا سا انمول تحفہ، تم نے تو اپنے تحفے کو خود ہی انمول کہہ دیا، لیکن یہ کتاب پڑھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ واقعی ایک انمول تحفہ ہے نا۔ تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر دوبارہ کسی اچھی سی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔